هغه الله بچاو کې الله بچاو ولې هغه د دې شو سره ستاسو او کنه ګرنیټ مسکه عارف سر کیپټن نه نه تاسو اوس کې نه سر ته خامخه ته مننه بس शाबाश एक्सीलेंट इंशाल्लाह इस साइड से बस यहाँ से नहीं जाएगा बस माउस शाह साहब जाने देंगे सर دا اندازه ستا یو دی دوه دي دل هغه الله بچاو کې الله بچاو ولې هغه د دې شو سره ستاسو او کنه ګرنیټ مسکه عارف سر کیپټن نه نه تاسو اوس کې نه سر ته خامخه ته مننه बस शाबाश एक्सीलेंट इंशाल्लाह इस साइड से बस यहाँ से नहीं जाएगा बस माउस शाह साहब जाने देंगे सर دا اندازه ستا یو دی دوه دي دل एक मिनट दावत सा मैं कोई ऑर्डर तुझे बता रहा हूँ कोई ऑर्डर شاه صاحب دا ځای ستای ټک نه رسېږي بې وقوفه مه جوړېږئ یاره سایډ ته سه یاره څه کوئ صاحبه चलो नहीं बेवकूफ भी नहीं जनरेटर नहीं से वो कहीं नहीं जा सकता मरना है करने हाँ वो तो करने पागल हुआ है इसके साथ मैं बाद में देखूंगा साइड पे हो जाओ लाला तुझे मौका मिलेगा आएंगे यहीं पे आएंगे लाला ओ भाईजान ऑर्डर देनी कॉल दो लाला ओ पूजी भाई साइड पे हो जाओ यार यही जगह है इधर से उन्होंने निकलना है वो करना है पागल है कि हमने करना है कहीं नहीं जा सकते इतनी दूर की सड़क है वो ऐसा तो नहीं है لك प्लीज राइफल बंद कर दो ريبلان سر سيف لا لا تاني لا يا غموس ها اجلس بس سيف هذا خلي بريوز لك خلي بريوز بريوز हाँ गुड एक्सीलेंट ये चीज हमसे हमारी जगह से बागने ना इधर से हाल تسكي सर उधर से पीछे फेंके सर आविनी सर अपने बंदे फौजी का नहीं है इनके साथ बस बंद مړ کېدلو پرېږدي شانس سر راکې مشین ما سره داونس دا ویډیو جوړه دغه دي سر لوډ دی خالی بس ما سر ډیر مخته مزه درته مخته سي مزه سر مزه ګاډي مزه سر نخلاصه شو خاطر دا السياره طلاق دي بیا سو ما خاطر سر انت راسه لا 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 سر دا ځای ما پرېږدئ موږ خالي دغه ځای که ورېدنګ دی نور شی نشته شاه صاحب سر مکه